बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं जिस मौजू पे आपसे बात करूँगा वो इंसानियत की तज़लील के बारे में। ये मेरी ज़ात के साथ गुज़रा हुआ वाक़या है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मुझे कुछ महीने लगे उस दुख दर्द को ओवरकम करते हुए कि मैं इस टॉपिक पे आपसे बात कर सकूँ। मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने के लिए मेरी कोशिश होती है कि हमारे दफ्तर के साथ सिर्फ 2 घर छोड़ के एक मस्जिद है जो एक घर में ही बनाई गई है, तो मैं वहाँ ज़ोहर की नमाज़ पढ़ता हूँ। बहुत कन्वीनियंट रहता है मेरे लिए। सर्दी ज़ोरों में थी, ग़ालिबन गुज़रा हुआ जनवरी था, धुंध भी उस दिन थी। तो मैं जो साथ 2 घर हैं उनकी ग्रीन बेल्ट्स पे से चलता हुआ मस्जिद तक जाता हूँ, क्योंकि सड़क पे खासा रश होता है, चलना मुश्किल होता है। तो मैं उस ग्रीन बेल्ट पे जा रहा था तो मैंने देखा कि एक घर के सामने ग्रीन बेल्ट के ऊपर कुछ कपड़ों की गठड़ी और कुछ गंदे कपड़ों का एक ढेर सा पड़ा हुआ। मैं जब करीब उसके पहुंचा, 4-5 कदम के फासले पे वो ढेर रहा, तो वो हिलने लगा। तो मुझे हुआ कि इसमें कोई बिल्ली या चूहा है। तो जब मैंने थोड़ा सा आगे झुक के उसको देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। उसमें एक नन्हा मुन्ना बच्चा था। अब दाएं बाएं देखा तो कोई बंदा बशर जीरू नजर ना आया, तो मैं समझा शायद कोई अपना बच्चा छोड़ गया है या भूल गया है या वल्ला क्या है। तो मैंने झुक के जो ही उस बच्चे को, उस गठड़ी को उठाने की कोशिश की तो अचानक दूर से मुझे एक खातून की आवाज़ आई, बाऊ जी ये हथ ना लाना, ये मेरा है। मैंने ऊपर देखा तो सड़क के दूसरी तरफ से एक खातून मैले कुचैले कपड़ों में गुर्राती हुई मेरी तरफ आ रही थी, एक शेरनी की तरह लपकी। मैं फौरन ठिठक गया। जब वो मेरे पास आई तो मैंने कहा, पुत्र ये तुहाडा है, तो तुसी इत्थे क्यों छड़ गए हो? तो उसने कहा कि जी मैं और मेरा मियाँ, मेरी फैमिली, हम आपकी सड़क पे कूड़ा इकट्ठा करते हैं और वो सामने हमारी चिंची खड़ी है, तो मैं इसको ग्रीन बेल्ट पे रख देती हूँ। ये मेरा बच्चा है, अभी को 15-18 दिन का है, और फिर घर के अंदर से कूड़ा लेके आती हूँ, फिर इसको उठा के अगली ग्रीन बेल्ट पे रखती हूँ। इंतहाई दर्द हुआ मुझे, इंतहाई दुख हुआ, इंतहाई तशवीश हुई, और मैंने सोचा कि ये खातून अपना छिला लोगों की घरों की ग्रीन बेल्ट्स पे अपने इस नामौलूद बच्चे को आवारा कुत्तों और बिल्लियों के रहमो करम पे छोड़ के ये काम कर रही है और इसके हलाल कमाने की कोशिश कर रही है। बड़े दुखी दिल के साथ मैं मस्जिद गया, वहाँ नमाज पढ़ी। नमाज में भी कुछ दिल न लग सका, मन न लग सका। शर्मिंदगी थी अपने आप पे, अपने वजूद पे, अपने माशरे पे, अपने साथियों पे, अपने गिरदोनवा पे। फिर वो दिन और बाकी आने वाले दिनों में मैंने उस फैमिली को बगौर देखना शुरू किया। उनके पास एक चिंची रिक्शा है जिस पे शायद उनको हमारी गली में या हमारी स्ट्रीट पे कूड़ा इकट्ठा करने का कॉन्ट्रैक्ट है या क्या है। मैं उनको देखता हूँ कि वो रोज़ाना उनका पेट टाइम जो है, जो हमारे दफ्तर के सामने और मस्जिद के सामने से गुजरने का है, वो तकरीबन 1.25, 1.5, 2 के दरमियान का है। तो मुझे एक अच्छा चांस मिल जाता है कि मैं आते जाते उनको ऑब्ज़र्व कर सकता हूँ। तो मैंने देखा कि उस खातून के और भी बच्चे हैं जो साथ होते हैं, जो कभी रिक्शे में कूड़े के ढेर पे कूड़ा सेट कर रहे होते हैं या उसको हेल्प आउट कर रहे होते हैं, या सड़क के किनारे पड़े हुए कागज़, गत्ते के डब्बे, खाली बोतलें चुन के रख रहे होते हैं। लेकिन इस सारे प्रोसेस में जो एक इंतहाई दिलखराश मंज़र मुझे देखने को मिला, वो ये मिला कि मैंने देखा कि जब भी वो खातून किसी घर से कूड़े का थैला लेके बाहर आती है तो उसके जो निस्बतन छोटे बच्चे हैं, जो चल फिर सकते हैं, बोल सकते हैं, वो बड़े शौक़ से उसके हाथ से वो शॉपर उचकते हैं और उसको फ़ौरन ही वहीं खोल के उसका पोस्टमार्टम करने लगते हैं। बेसिकली वो उसमें तलाश क्या कर रहे होते हैं? किसी ख़जाने को नहीं, किसी नगीने को नहीं, आपके घर से निकले हुए डॉलरों या नोटों को नहीं, या लोहे की पतरियों को नहीं। वो उसमें तलाश करते हैं वो खाने के बचे कुछ टुकड़े, वो पिज़्ज़ा जो आपसे खाया नहीं जाता, जिसके ऊपर से आप चीज़ और चिकन खरोंच लेते हैं और नीचे वो जो मैदे की लेयर होती है उसको आप कूड़े में फेंक देते हैं, या चिकन और मटन की वो हड्डियाँ और बोटियाँ जिनको शायद आप प्रॉपरली भंबोड़ नहीं सकते और उनके साथ चिकन और मटन लगा होता है। मैंने सड़क के ऊपर उन बच्चों को, हड्डियों को चूसते देखा।
وہ بچے ہوئے ٹکڑے پیزا کے میں نے ان کو کھاتے ہوئے دیکھا، میرا سر شرم سے جھک گیا. مجھے انتہائی دکھ اور تکلیف اور رنج ہے. میرا خیال ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہم تمام لوگوں کو، بالخصوص ہم مردوں کو جو باہر جاتے ہیں کام کر سکتے ہیں، بالخصوص ان لوگوں کو جو صاحب حیثیت ہیں، بالخصوص ان لوگوں کو جو بیوروکریسی میں ہیں، بالخصوص ان لوگوں کو جو پالیٹکس میں ہیں، بالخصوص ان لوگوں کو جو حکومت کے ایوانوں میں ہیں، ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ یہ ہمارے معاشرے کے وہ لوگ ہیں جو انتہائی گرمی، سردی، بارش، دھند اور آندھی کے اندر بھی کام کرتے ہیں اور ہمارے بچے ہوئے کوڑے میں سے اپنا رزق اور اپنی روزی روٹی تلاش کرتے ہیں. یقین کریں کہ میری نظر میں اس فیملی کا قد، اس فیملی کی پرسنالٹی، اس فیملی کا کردار کسی بھی پولیٹیشین، کسی بھی جج یا کسی بھی جرنیل سے زیادہ بڑا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو یہ ہمت عطا کی ہے کہ وہ نہ صرف لوگوں کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے بلکہ لوگوں کا مال نہیں چھینتے، لوگوں سے رشوت نہیں لیتے، لوگوں کو لوٹتے کھسوٹتے نہیں ہیں اور انتہائی محنت کرتے ہیں. اگلے دن مجھے ظہر کی نماز کے بعد واپسی پہ دیکھنے کا اتفاق ہوا. وہ جو بچہ اس وقت نومولود تھا، جو اس کپڑے کی گٹھڑی میں نے دیکھا تھا، وہ ماشاءاللہ اچھا صحت مند توانا ہے اور گبڑ گٹو ہو چکا ہے، بڑا کیوٹ بیبی ہے. مجھے ہمت ہی نہیں ہوتی کہ میں اس خاتون سے بات کر کے پوچھوں کہ یہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ارادہ ہے ان کو کانٹیکٹ کرنے کا، اور اگر وہ اجازت دیں گی تو اس فیملی کی میں ویڈیو بھی بنا کے ڈالوں گا آپ کے لیے، تصاویر کم سے کم ضرور دوں گا. تو وہ اب اس نے ایک اپنی بغل میں، جس کو آپ پنجابی میں کچھڑ کہتے ہیں، ایک ہاتھ سے اس کی بازو پکڑی ہوتی ہے اور اس کو اس نے اٹھایا ہوتا ہے، اور دوسرے ہاتھ سے وہ بڑی تندہی سے ہر گھر کی گھنٹی بجاتی ہے، دروازہ کھول کے اندر جاتی ہے اور کوڑے کا شاپر جو ہے وہ لے کے باہر آتی ہے. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ یہ بچہ یا بچی جو بھی ہے کل کو اس قوم کا ایک باشعور شہری بنے گا، بٹ اس کی کیا زندگی ہے، اس کی ہر سالگرہ، اس کا ہر شام، اس کی ہر صبح، اس کی ہر دوپہر، چاہے 45 ڈگری ٹمپریچر ہو گرمی کا، چاہے سرد دوپہریں ہوں، چاہے دھندلی صبح ہوں، یہ اسی طرح اس کوڑے کے ڈھیر پہ، اس چنگچی پہ سفر کرے گا اور یہ بچہ یا بچی جو بھی ہے اپنی زندگی گزارے گا. اس کے بارے میں آپ بھی سوچئے، میں بھی سوچتا ہوں. نیچے اپنے کامنٹس میں مجھے ضرور مطلع کریں اگر آپ نے کوئی ایسا واقعہ دیکھا ہو یا کوئی ایسی چیز آپ نے ایکسپیرینس کی ہو. لیٹس شیئر اٹ وتھ ٹوگیدر، اور اس کو ہم پھیلائیں تاکہ ہم سب ایک باشعور شہری بنیں اور اپنے اس احساس کو پہچانیں، اپنی اس ذمہ داری کو پہچانیں جو ان لوگوں کی طرف معاشرے نے ہم پر ڈالی ہے. ہمیشہ کی طرح آپ کی توجہ کا بہت شکریہ. آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے آج ہم یہاں پہ ہیں. آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے ہم یہ کانٹینٹ بناتے رہتے ہیں. آپ لوگوں کی سپورٹ ہمیں چاہے ان باکس ڈی ایم کی مد میں ہے، چاہے وہ کامنٹ کی مد میں ہے، یا اسپیشلی 3000 روپے کی سبسکرپشن کی مد میں ہے، ہمارے کام کو بہت آگے لے کے جاتی ہے. ہمیں کسی پلیٹ فارم کی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ہے. آپ کے سامنے ہمارا چینل ڈیمونیٹائز ہوا ہے، ایک دفعہ نہیں 2 دفعہ. اس کی وجوہات بھی ہم نے آپ کو بتائی ہیں. ڈیمونیٹائزیشن یا پھر کسی کی آواز بند کر دینا بہت غلط ہے، چاہے وہ کسی بھی ایشو پہ بات کر رہا ہو. فریڈم آف اسپیچ کے ساتھ کھڑے ہوئے اور ہمیں 3000 روپے کی سبسکرپشن پرووائڈ کریں. ہم نے آلریڈی زیادہ کانٹینٹ پروڈیوس کرنا شروع کر دیا اپنے پیڈ سبسکرائبرس کے لیے، اور ہماری ایونچولی کوشش ہوگی کہ جو ہمارا آدھا کانٹینٹ ہے وہ پیڈ سبسکرائبرس کے لیے ہی ہو. تو ایون فیملی کا پارٹ بنیں، 3000 روپے دیں، سبسکرائب کریں.